مرکزی حکومت کی جانب سے پیٹرول، ڈیزل اور رسوئی گیس کے دام میں کیے گئے بے تحاشا اضافے کے خلاف ہفتے کے روز شیو سینا کی جانب سے شہر و دیہی مقامات پر احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ اس دوران ناندیڑ میں تروڑا ناکہ، سڑکوں اور خدیم مونڈا کے مقامات پر شیو سینا کارکنان کثیر تعداد میں جمع ہوئے اور انہوں نے مہنگائی میں ہو رہے اضافے کے خلاف تھالی بجاؤ احتجاج کیا۔ مہنگائی میں ہو رہے اضافے کی وجہ سے لوگوں کی معاشی حالت خستہ ہوتے جا رہی ہے۔ مہنگائی کی وجہ سے لوگ اپنی بنیادی ضرورتیں تک پوری نہیں کر پا رہے ہیں۔ رسوئی گیس، پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت آسمان سے باتیں کر رہی ہے۔ مرکزی حکومت سے مہنگائی کم کرنے کا پرزور مطالبہ کرتے ہوئے شیو سینا کی جانب سے آج ریاست گیر احتجاج کیا گیا۔ اسی سلسلے میں ناندیڑ میں بھی مختلف مقامات پر شیو سینا کارکنان نے احتجاج کرتے ہوئے مرکزی حکومت کی پرزور مذمت کی۔ اس موقع پر شیو سینا کے ضلع صدر دتا پاٹل کوکاٹے سمیت متعدد عہدیداران اور کارکنان بھی موجود تھے۔ مظاہرین نے پیٹرولیم اشیاء کے دام میں اضافہ کیے جانے پر مرکزی حکومت کے خلاف جم کر نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے احتجاجی مظاہرے کے دوران خالی گیس سلنڈر ٹانکیاں بھی مظاہرے میں استعمال کی۔ जे आंदोलन जे आज केंद्र सरकारने जे गॅस वाढीचा दरवाढ केली, सर्वसामान्य माणसाला गॅस परवडत नाही। केंद्र 2014 मध्ये ज्यावेळेस मोदी सरकार पहिल्यांदाच बसलं त्यावेळेस सांगितलं की सर्वसामान्य माणसाच्या साठी सरकार स्थापन करेल म्हणून असा शब्द दिला होता। ज्यावेळेस काँग्रेसची सत्ता होती त्यावेळेस 450 रुपयाला गॅस सिलेंडर होतं, 400 रुपयाला जवळपास, ते बी सबसिडीवर होतं। आज मोदी सरकारला गेले 8-10 वर्ष झाले तर नेहमी दर महिन्याला पैसे वाढत आज 950 सिलेंडर गेलेला आहे आणि कालच्या त्याच्यामध्ये 50 रुपये अनेक दर वाढ केली। सर्वसामान्य माणसाला न परवडणारा गॅस सिलेंडर आहे। आज सर्वसामान्य माणसाच्या डोळ्यातून अश्रू येत आहे। म्हणून आम्ही केंद्र सरकारच्या निषेधार्थ आज नांदेडमध्ये चौकात आंदोलन चालू आहे। एक बेहतरीन मकान की तामीर या फ्लैट की खरीदारी हर एक का ख्वाब होता है। इसी ख्वाब की ताबीर के लिए सागर कंस्ट्रक्शन लाया है बेहतरीन पेशकश। अगर आप देगलूर नाका जैसे प्राइम लोकेशन पर फ्लैट खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए एक सुनहरा मौका है। जी हां, इमरान टावर में 600 और 700 स्क्वायर फीट पर मबनी 2 BHK फ्लैट तैयार है। तमाम जदीद सहूलियात से आरास्ता, कुशादा बेडरूम, ड्राइंग रूम, किचन रूम, बालकनी, अपार्टमेंट में कंप्लीट ऑटोमेटिक लिफ्ट और सेपरेट पार्किंग का भी है नज्म। बैंक से लोन करने पर पंतप्रधान आवास योजना के तहत मिलने वाली सब्सिडी का भी मिल सकता है फायदा। मजीद तफसीलात के लिए हमारा पता है सागर कंस्ट्रक्शन, इमरान टावर, उमर कॉलोनी, देगलूर नाका, नांदेड़।